रहीम दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को फैसल वड़ाइश का सलाम। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं मंगोवाल में। ये गुजरात का इंतहाई जो है वो तालीम के हवाले से आज गुजरात में नुमाया जो है वो मकाम हासिल कर चुका है। ऑक्सफोर्ड स्कूल सिस्टम मंगोवाल जो कि इलाके का एक इंतहाई कामयाब तरीन स्कूल है, उसी स्कूल के एक बच्चे बच्चे मोहम्मद आशर ने गुजरांवाला बोर्ड में मैट्रिक 2023 में नुमाया पोजीशन हासिल की जिला गुजरात में, और इलाका भर में टॉप पोजीशन हासिल करके आज वो इस मुकाम पर पहुंच चुके हैं कि हमारी टीम यहाँ पर आकर उनसे बातचीत कर रही है और इस बारे में वजूहात जो है वो जान रही है। इस वक्त मेरे साथ मोहम्मद हाशिर मौजूद हैं, जिन्होंने 1100 में से 1069 नंबर हासिल करके अपने स्कूल का, अपने इलाके का और अपने ज़िले का नाम रोशन किया। ऑक्सफोर्ड स्कूल सिस्टम के ये तालिब इलम है और पिछले कई सालों से ऑक्सफोर्ड स्कूल सिस्टम इलाका भर में नुमाया तालीमी खिदमात सर अंजाम दे रहा है, और बेहतरीन रिजल्ट की वजह से पिछले 9-10 सालों से जो शानदार रवायात को बरकरार रखते हुए जो आज इस मुकाम पर पहुंच चुके हैं कि हर साल इसी स्कूल के बच्चों ने इलाके में टॉप किया और यहाँ से आगे जाकर उन्होंने बाइज्जत मकाम हासिल किया और मुल्क और कौम की खिदमत में अपना जो है बेहतरीन किरदार अदा कर रहे हैं। मोहम्मद हाशिर से जानेंगे कि इतनी बड़ी कामयाबी के पीछे किसका हाथ है, किस तरह वो इस मुकाम तक पहुंचे, इनकी पढ़ाई के औकात कार क्या थे, और इसके अलावा जो जिस इदारे में वो तालीम हासिल कर रहे हैं इसके बारे में उनके ख्यालात भी जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाशिर, बहुत शुक्रिया। तो हमारी तरफ से आपको मुबारकबाद जो कि आपने गुजरांवाला बोर्ड मैट्रिक 2023 के अमरनाथ में नुमाया पोजीशन हासिल की और स्कूल में टॉप किया और इलाके में आपने टॉप किया और गुजरात में आपकी नुमाया पोजीशन आई। तो आपका टारगेट क्या था, कितने मार्क्स आप हासिल करना चाह रहे थे, और जितने मार्क्स आप हासिल करना चाह रहे थे आप उतने हासिल किए हैं या उसमें कुछ कमी रह गई है या उससे ज्यादा आपने लिया, अपनी सोच से ज्यादा या टारगेट से ज्यादा? मेरा टारगेट मैट्रिक में अपने इलाके में टॉप टॉप करना था और अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसमें कामयाब रहा। नाजरी, 1069 नंबर किसी भी लिहाज से कम नहीं है। ये इदारे के लिए, इस इलाके के लिए एक एजाज है। और एक तालिब इलम का ख्वाब होता है कि मैं टॉप करूं, और जिस इदारे में ये तालीम हासिल करे उस इदारे की जो मैनेजमेंट स्टाफ होता है, जो ओनर होते हैं वहाँ के, उनके लिए भी ये एक एजाज की बात है कि उनके स्कूल का बच्चा जिला भर में नुमाया पोजीशन जो है वो हासिल कर चुका है। तो आप अपनी स्टडी को कितना टाइम देते थे, दिन को, रात को, या आप इसके अलावा जो फिजिकल एक्टिविटीज होती हैं, खेल कूद वगैरह, वो आप किस तरह मैनेज करते थे इस सारे स्टडी के टाइम को? मैं दिन में 3 से 4 घंटे अपनी अपनी स्टडी को देता था। स्कूल में? जी, स्कूल में। अच्छा, स्कूल के बाद होता ये है कि कुछ बच्चे जो हैं, बल्कि अक्सरियत बच्चों की जो बात करें तो जो पोजीशन हासिल करते हैं वो किसी अकेडमी को ज्वाइन करते हैं वहाँ पे ट्यूशन हासिल करने के लिए, जिसकी वजह से उनके नंबर जो है वो बोर्ड में ज्यादा आते हैं। तो आपने कौन सी अकेडमी ज्वाइन की या कितनी देर आपने अकेडमी को ज्वाइन की रखा जिसकी वजह से आप जो कामयाब हो चुके हैं? जी नहीं, मैंने स्कूल के अलावा किसी अकेडमी को ज्वाइन नहीं किया। अच्छा, स्कूल के अलावा आपने आज तक किसी एकेडमी को ज्वाइन नहीं किया, इसके बावजूद भी आप जो है वो टॉप कर चुके हैं। तो ये तो बहुत अच्छी बात है, ये हैरानगी की बात है नाज़रीन हमारे लिए कि एक बच्चे ने किसी एकेडमी को ज्वाइन भी नहीं किया, फिर भी सिर्फ और सिर्फ स्कूल के स्टाफ की मेहनत की वजह से और ये इस मकाम पर पहुंच चुके हैं। तो आप ये बताएं कि रट्टे का सिस्टम होता है, बच्चे जो रट्टा लगाते हैं, रट्टा लगवाया जाता है स्कूल में, तो आप को रट्टा लगवाया गया या आप अपने टीचर्स की मेहनत को या उनके पढ़ाई के को समझ कर तो आप पढ़ते थे? जी नहीं, मेरे असातिज़ा ने हमेशा रटा सिस्टम की होदाशुकनी की और हमें भी इस अंदाज से पढ़ाया कि हमारे सारे कॉन्सेप्ट क्लियर क्लियर हो गए। अच्छा, रात को जाकर भी पढ़ते रहे आप? जी नहीं, आमतौर पर कभी भी रात को जागने की जरूरत पेश नहीं आई, लेकिन कभी कभार जब दिन के वक्त कोई मसरूफियत आन पड़े तो रात को जाके भी पढ़ लेता था। वो बात तो ऐसा होता है ना कि बच्चे जो हैं वो बड़ी कामयाबी हासिल करने के लिए जब हासिल कर चुके होते हैं तो वो बच्चे कहते हैं यार हम तो सर रात को भी पढ़ते रहे, दिन को भी पढ़ते रहे, अब खेल कूद को टाइम नहीं दिया, तो जब इम्तिहानात नजदीक आते हैं तो हम बिल्कुल पढ़ाई पे तवज्जो देते हैं। तो आप कह रहे हैं कि आपने रातों को भी नहीं पढ़ा या कभी कभी पढ़ा, उसके बावजूद भी ये आप इतनी बड़ी कामयाबी हासिल करी, तो ये तो वाकई हैरान कुन बात है। तो सबसे ज्यादा पढ़ाई पे किसने जोर दिया और किसने आपसे कहा कि आपने ये टॉप करना है और एक नुमाया मकाम जो है, पोजीशन जो हासिल करनी है आप? सबसे ज्यादा जिसने पढ़ाई पर जोर दिया और टॉप करने का कहा वो मेरे वालिदैन और मेरे साथी कराम हैं। अच्छा, आप ये बताएं कि इस कामयाबी के पीछे जो आपने बड़ी कामयाबी जो है जिला भर में हासिल की है, इलाके में टॉप किया, तो इस कामयाबी के पीछे किसका किरदार है, किसको क्रेडिट देना चाहेंगे आप अपनी इस कामयाबी का?
سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کی مہربانی اور کرم اور والدین کی سپورٹ اور دعاؤں کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کامیابی میں سب سے بڑا کردار میرے میرے اساتذہ کرام اور میرے ادارے آکسفورڈ اسکول سسٹم کا ہے. اچھا، آکسفورڈ اسکول سسٹم جو ہے وہ اس کا تعلیمی معیار کیسا ہے؟ یہاں پر بچوں کو کیسی تعلیم دی جاتی ہے؟ اسٹاف کا رویہ، اسٹاف کی تعلیم اور ڈسپلن کے حوالے سے تھوڑا آکسفورڈ اسکول سسٹم کا بھی ہمارے ناظرین کو بتا دیں، تاکہ جو والدین بچوں کو یہاں پر ایڈمیشن کرنا چاہ رہے ہیں ان کو پتہ چل سکے کہ یہ اس کا تعلیمی معیار کیسا ہے. جی، سب سے پہلے تو آکسفورڈ اسکول سسٹم کا نظام اس طرح کا ہے کہ اساتذہ کرام اپنے طلبہ کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور انہیں محنت کی ترغیب دیتے ہیں اور اخلاقیات پر بہت توجہ دی جاتی ہے. اور اس کے علاوہ انتظامیہ اور اسٹاف کی مکمل توجہ اور باہمی تعاون طلبہ طلبہ اور طالبات کو بہترین نتائج کے حصول میں مدد دیتے ہیں. اور مزید یہ کہ میٹرک کی کلاسز کو پڑھانے والے تمام اساتذہ کرام اعلیٰ تعلیم یافتہ، تربیت یافتہ اور سبجیکٹ اسپیشلسٹ ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہمیشہ آکسفورڈ اسکول سسٹم کا رزلٹ 100% آتا ہے، شاندار آتا ہے. اچھا، آپ جیسا کہ آپ نے کہا کہ آپ کسی اکیڈمی میں بھی نہیں گئے، تعلیم حاصل نہیں کی، تو اس کے باوجود بھی آپ نے اتنی بڑی کامیابی حاصل کی، تو وہ کون سے عوامل ہیں جن کو مد نظر رکھ کر یا جن کی وجہ سے آکسفورڈ اسکول سسٹم جو ہے وہ آپ کو اتنے بڑے مقام تک لے گیا اور آج آپ کا خواب جو تھا وہ پورا کیا آکسفورڈ اسکول سسٹم نے؟ جی، آکسفورڈ اسکول سسٹم میں پڑھائی کا معیار بہت اعلیٰ ہے. اساتذہ کرام کبھی بھی طلبہ کی حوصلہ شکری نہیں کرتے بلکہ ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں. اچھا، میٹرک کے بعد آپ کون سی فیلڈ میں جانا چاہیں گے؟ میٹرک کے بعد میں میڈیکل کی فیلڈ میں جانا چاہوں گا تاکہ میں ملک و قوم کی خدمت کر سکوں اور معاشرے کا مفید رکن بن سکوں. جی، بہت اچھا جواب دیا آپ نے. اچھا، آپ اپنے ہم عمر جو بچے ہیں، اپنے جونیئر جو ہیں یا والدین جو ہیں، ان کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ جی، میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ایمانداری، لگن، محنت اور اساتذہ کا احترام ایسی کنجیاں ہیں جو کامیابی کا ہر دروازہ کھول دیتی ہیں. اچھا، آپ سے ہم بات کر رہے ہیں تو آپ کو بات کرنے میں تھوڑی مشکلات پیش آ رہی ہیں، رک رک کر بات کر رہے ہیں. آپ کو یہ آپ کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے یا گھبرا رہے ہیں آپ، یا اس پر کوئی جسمانی یا ذہنی کوئی پرابلم ہے آپ کو، تو جس کی وجہ سے آپ گھبرا کر یا رک رک کر بات کر رہے ہیں؟ جی نہیں، میں بالکل بھی گھبرا کر بات نہیں کر رہا، بلکہ یہ سیمرنگ کی پرابلم ہے جو کہ ایک اسپیچ ڈس آرڈر ہے. اور الحمدللہ میرے والدین اور میرے اساتذہ نے کبھی بھی اس کمزوری کا مجھے احساس نہیں ہونے دیا. یہی وجہ ہے کہ میں آج آپ کے سامنے ایک ٹاپر کی حیثیت سے موجود ہوں. جی، بہت شکریہ. ناظرین، جیسا آپ نے دیکھا کہ محمد حاشر جو ہیں یہ بنیادی طور پر رک رک کر بات بھی کرتے ہیں، تھوڑے سے ان کو پرابلم بھی ہے، بولنے میں رکاوٹ بھی پیش آتی ہے. اس کے باوجود انہوں نے اس بیماری کو یا اس پرابلم کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیا. اس کے باوجود ان کے اساتذہ کی محنت، ادارے کی محنت اور ان کی لگن نے آج اس کو مقام پر پہنچا دیا کہ ہماری ٹیم جو ہے یہاں پر آ کر ان سے انٹرویو کرنے پر جو ہے مجبور ہے. آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ آکسفورڈ اسکول سسٹم کے یہ طالب علم ہیں اور بہترین تعلیمی معیار اور شاندار روایات کی وجہ سے پچھلے کئی سالوں سے آکسفورڈ اسکول سسٹم اپنی شاندار روایات کو برقرار رکھتے ہوئے ہر سال اپنے نتائج میں بہتری لا رہا ہے. اور بات کریں آپ کو تھوڑا سا یہ بھی کہہ سکتے 100+ اسکول جو ہیں، یہاں کے 100 سے زائد اسکول ہیں جو اس علاقے کے ارد گرد کے، وہاں سے تعلیم و تربیت، ذہنی جسمانی بچوں کی نشو و نما اور رزلٹ کے حوالے سے یہ واحد سکول ہے آکسفورڈ اسکول سسٹم جہاں پر بچوں پر خصوصی توجہ دے کر ان کو اس میرٹ پر، اس مقام پر لایا جاتا ہے کہ وہ معاشرے میں باعزت شہری بن سکیں اور باعزت مقام ایک حاصل کر سکیں اور آگے جا کر انہی نوجوانوں کے ہاتھوں میں اس ملک پاکستان کی باغ دوڑ بھی ہے، انہوں نے اس ملک کو چلانا ہے. تو آپ بھی اگر اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دینا چاہتے ہیں، اپنے بچوں کو اعلیٰ مقام پر دیکھنا چاہتے ہیں، زندگی میں آگے بڑھنے کا آپ ان کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ ہی کسی اچھے ادارے کا انتخاب کریں جہاں پر آپ کے بچوں کو جو ہے تمام تر توجہ بھی مل سکے اور معاشرے میں اعلیٰ مقام بھی حاصل کریں. اور آکسفورڈ اسکول سسٹم بے شک بلا شبہ ہر اعتبار سے اس معیار پر پورا اترتا ہے. آپ یہ اپنے بچوں کے لیے یہاں پر آئیں، ایک دفعہ ضرور وزٹ کریں اور اپنے بچوں کو یہاں پر ایڈمیشن کروائیں. معیاری تعلیم جو ہے وہ آج کل ایک مشکل کام دور ہے، لیکن ابھی بھی
کچھ ایسے لوگ موجود ہیں جو اس کام کو ثواب سمجھ کر اور رفع عامہ کے کام سمجھ کر بچوں کو اس معاشرے کو سنوارنے میں، ان کو بچوں کو ایک اچھا مقام دلانے میں معاشرے میں، اور ملک اور قوم کی بہتری کے لیے نمایاں پوزیشن دلوانے میں یہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ حاشر آپ کا، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔